जी, अस्सलाम वालेकुम और अहम डेवलपमेंट्स के साथ मैं आपके साथ हाज़िर हूँ। आज हमारे पास 2-3 जो हैं वो अच्छी खबरें हैं और वो खबरें मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहली खबर जो है वो इमरान खान साहब का एक बहुत बड़ा मुतालबा आ गया है। हाँ जी, एक बहुत बड़ा मुतालबा इमरान खान ने किया है और उस मुतालबे के हवाले से भी हम आपसे बात करेंगे कि वो मुतालबा डिमांड किससे की है और किस तरीके से की है। दूसरा दूसरा जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की सियासी जो कमेटी है उसने एक और बड़ा फैसला किया है और वो फैसला जो है वो फैसला है डील के हवाले से कि डील करनी चाहिए, डील नहीं करनी चाहिए। लेकिन उस फैसले पे भी हमारे पास मज़ीद खबरें आपके लिए हैं, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। तो हम आपको बताएंगे कि इन खबरों से जो है क्या मैसेज मिलता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक मरतबा फिर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कन्फ्यूजन की। हाँ जी, तज़व्वुर की, जी हाँ। तहरीक इंसाफ पार्टी जो है वो एक बार फिर जो है वो कन्फ्यूजन का शिकार है और ये कन्फ्यूजन जो है वो है एक मरतबा फिर अलीमा खान साहिबा की वजह से, क्योंकि उन्होंने कहा कि जी पे इमरान खान के बेटों के पास जो हैं वो नाइकोप हैं और उनको पाकिस्तान आना चाहिए। तो जैसे कि कल भी हमने आपको बताया था कि नाइकोप जिनके पास होता है उनको वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं होती है, वो सिंपल आएंगे पाकिस्तान, अपना पासपोर्ट दिखाएंगे जिस भी मुल्क का होगा और नाइकोप दिखाएंगे और उनको पाकिस्तान में विंट्री मिल जाती है। नंबर 2, हाँ जी, वो बरतानवी शहरी हैं, उनके पास वैलिड बरतानिया का पासपोर्ट है। वो वीज़ा ऑन अराइवल एक जो है एप्लीकेशन पोर्टल पे अपनी जाके ई वीज़ा अप्लाई करेंगे, $8 की फीस देंगे और वो पाकिस्तान पहुंच जाएंगे, कोई नहीं रोकता उनको। लेकिन एनीवेज इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद अब अलीमा खान साहिबा का बयान आया है कि एक का नाइकोप जो है वो एक्सपायर हो गया है, एक का नाइकोप जो है वो गायब हो गया है और ये यानी कि एक नाइकोप के चक्कर में अलीमा खान साहिबा की जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं वो बिल्कुल समझ से बालातर हैं और इसी पे ही जो है अब इनकलाब लाना चाहती हैं अलीमा खान साहिबा। तो ऐसे बिल्कुल नहीं आएगा। फिर अगेन दूसरा जो कन्फ्यूजन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो दूसरा कन्फ्यूजन है वो अब ये है कि 5 अगस्त को तो एहतजाजी तहरीक होगी ही होगी, लेकिन अब 14 अगस्त की भी तारीख दे दी है। भाई खुदा के लिए, ये वो दिन है 5 अगस्त और 14 अगस्त, इनको आप कैसे चूज कर सकते हैं? हाँ जी, 5 अगस्त का तारीख का दिन पाकिस्तान के लिए मुकद्दस इसलिए है कि उस दिन को हम जो है वो भारत की मजम्मत करते हैं, उस दिन हम कश्मीर के साथ इज़हार यकजहती करते हैं, क्योंकि मोदी बुच्चर ऑफ गुजरात ने जो है वो कश्मीरियों के हक सलब किए थे। जो आर्टिकल 35A था और आर्टिकल 370 था उसको उन्होंने एनेक्स करके कश्मीर पे जो है वो हमला किया था, कश्मीर के ऊपर पूरा कब्जा किया था। लेकिन अब जो इतलात आ रही हैं कि मोदी भी पीछे हट रहा है, लेकिन नहीं हट रहा पीछे तो वो इमरान खान साहब पीछे नहीं हट रहे। उन्होंने कहा है जी 5 तारीख को एहतजाज करेंगे, क्योंकि वो जो पाकिस्तान में जो कश्मीर के हक में एहतजाज होने थे उसको डाइवर्ट करने के लिए तहरीक इंसाफ अपना जो है वो एहतजाज करेगी। एंड सबसे बड़ी अफसोस की बात यह है, अगर आपने जो ये अपोजिशन जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो एलामिया अगर पूरा पढ़ा होगा, उसमें 5 अगस्त की तहरीक का जिक्र कहीं पे भी किसी रहनुमा ने नहीं किया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देंगे या नहीं देंगे, उस एहतजाज का हिस्सा बनेंगे या नहीं बनेंगे। 5 अगस्त को उन्होंने भी जो है वो मुस्तरद कर दिया है, अपोजिशन जमातों ने भी तहरीक इंसाफ की जो प्रोटेस्ट की कॉल है उसको मुस्तरद कर दिया है। हाँ जी, जो जुनैद अकबर साहब कह रहे थे कि महमूद अचकज़ई जो है उसको लीड करेंगे, लेकिन अब 5 तारीख का जो जितना एहतजाज था, जो जितना बड़ा बबल था, जो जिसका इतना हवा का गुब्बारा बनाया था, उससे हवा निकल चुकी है। दैन इमरान खान साहब की जो है वो खबर आ रही है कि अब जी 14 अगस्त को जो है मुजाहरे होंगे। वो भाई खुदा का खौफ करें, 14 अगस्त पाकिस्तान की यौम आज़ादी का दिन है, जश्न का दिन है, एक पूरी कौम जो है सेलिब्रेट करती है, जिसमें कोई पार्टी नहीं होती, कोई मजहब नहीं होता, सिर्फ एक ही चीज़ होती है, वो होती है पाकिस्तानियत और जश्न आज़ादी है, पाकिस्तान होता है। लेकिन आप उस दिन को भी जो है वो पूरी की पूरी जो है एक जो है कंट्रोवर्सी कर रहे हैं कि ये तहरीक इंसाफ का होगा, ये पाकिस्तान का होगा। आखिर चाहते क्या है? ऐसी डेट्स का इंतखाब क्यों करते हैं? कौम को सवाल करना चाहिए, इमरान खान साहब को सोचना चाहिए कि वो किस साइड पे जा रहे हैं। वहीं पे ही आगे अलीमा खान साहिबा की हम बात करते हैं तो अलीमा खान साहिबा क्या करती हैं, वो जी मिसाल यूसुफजई की सेनेट में जो नामजद सेनेटर हैं, कहती हैं ये मेरिट के खिलाफ हुआ है और मेरिट पे नहीं हुआ है। तो भाई आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कौन सा फैसला जो है वो मेरिट पे हुआ है? आपने जो है आज तक कौन सा जो है भी फैसला मेरिट पे किया है? चाहे वो उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब लगाना हो, क्या वो मेरिट पे था उस्मान बुज़दार साहब? क्या आपने जो है हमेशा से टिकटें दी, डीलें की, वो क्या जो है वो मेरिट पे थी? क्या अली अमीन गंडापुर का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा लगना क्या वो मेरिट पे था? क्या 5-6 का फैसला जो है खैबर पख्तूनख्वा की सेनेट की इलेक्शंस में क्या वो इमरान खान की मंजूरी से हुआ था या मेरिट पे हुआ था? अब वो अलीमा खान साहिबा जो है फैसला उठा रही हैं और उसको मुतनाज़ा बना रही हैं कि वो मेरिट पे नहीं है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है एक टोटल कन्फ्यूजन का शिकार है, जिनको समझ में नहीं आ रहा। हाँ जी, जो आपको मैं बता रहा था, एक बड़ी डिमांड इमरान खान साहब की, एक बड़ा जो मुतालबा इमरान खान साहब का, वो मुतालबा ये है
کہ انہوں نے فائنلی مطالبہ کر لیا ہے کہ علی امین گنڈاپور کو اب جو ہے استعفیٰ دینا چاہیے، کیونکہ صوبہ ان سے نہیں سنبھل رہا، معاملات ان سے نہیں سنبھل رہے۔ پہلی تو جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ جتنا علی امین گنڈاپور صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے خیبر پختونخوا میں نقصان دیا ہے، اتنا کسی نے بھی نہیں دیا ہے، کیونکہ علی امین گنڈاپور صاحب کے جو فیصلے، جو چیزیں، جو جتنی بھی ہسٹری ہے، چاہے وہ جلسے جلوسوں سے بھاگنا ہو، چاہے فرار ہونا ہو، چاہے اس کو کنٹروورسیز میں بنانا ہو، چاہے سخت بیانات دینے ہوں، چاہے وہ کچھ بھی چیزیں ہوں، تو علی امین گنڈاپور صاحب سے فائنلی عمران خان نے جو ہے مطالبہ کر دیا ہے آپ استعفیٰ دیں اور گھر جائیں، کیونکہ نہ تو آپ سے گورنر سنبھل رہی ہیں، نہ تو آپ سے امن امان کے معاملے سنبھل رہے ہیں، نہ ہی آپ سے کرپشن کنٹرول میں آ رہی ہے۔ ہاں جی، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہی علی امین گنڈاپور صاحب ہیں جو آڈیٹر جنرل صاحب کی رپورٹ ہے کہ 300 سے 350 ارب روپے کے جو ہے گھپلے ہوئے ہیں، مالی بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں، یہی علی امین گنڈاپور صاحب خیبر پختونخوا میں جو ہے حکومت کہہ رہے ہیں، تو وہیں پہ ہی جو ہے وہ 40 ارب روپے کا کوہستان کرپشن اسکینڈل جو ہے وہ سرفیس ہوا، وہ سامنے آیا، وہیں پہ ہی جو یہی علی امین گنڈاپور صاحب ہیں جن کی وجہ سے، جن کے حالیہ بیان کی وجہ سے بھارت جو ہے وہ پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی کر رہا ہے، ڈنڈورا پیٹ رہا ہے، اور انہوں نے جا کے ایک ڈاکیومنٹ یعنی کہ ایک پورا ثبوت کے ساتھ جو ہے علی امین گنڈاپور صاحب کی مہربانی اس ثبوت کو جو ہے فیٹ آف پیرس میں ہیڈ کوارٹرز میں جمع کیا ہے۔ تو یہ مسئلے بات یہیں پہ نہیں رکتی، یہی علی امین گنڈاپور صاحب ہیں جنہوں نے اس وقت پورے خیبر پختونخوا کا جو امن امان ہے اس کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے، اور وہاں پہ کوئی سیف نہیں ہے، نہ تو جرگے کامیاب ہو رہے ہیں، نہ تو آپریشنز کامیاب ہو رہے ہیں۔ اور آپریشنز کیوں نہیں کامیاب ہو رہے ہیں؟ کیونکہ علی امین گنڈاپور صاحب کا ضد ہے کہ کوئی بھی آپریشن نہیں کرنے دوں گا، ان کی مرضی کے خلاف نہیں ہوگا۔ ایون انہوں نے ڈی سیز تک کو روک دیا کہ آپ کوئی کرفیو نہیں لگائیں گے، پہلے اس سے آپ اجازت لیں گے۔ جی ہاں، یہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے اس وقت خیبر پختونخوا جو ہے بادشاہ سلامت بنے ہوئے ہیں، اور اب جو ہے اس بادشاہ سلامت سے جو ہے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اب آپ استعفیٰ دیں، آپ کی مہربانی، آپ سے صوبہ نہیں سنبھل رہا، آپ سے باتیں نہیں سنبھل رہی۔ اور یہی علی امین گنڈاپور صاحب ہے جو جنید اکبر صاحب کو، شیر افضل مروت کو، دیگر پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو ٹف ٹائم دیتے ہیں، اور ان کو نہ تو فنڈز ریلیز ہونے دیتے ہیں کہ پارٹی جائے احتجاج کرے، یا ان کو جو ہے کوئی سہولت کاری میں مدد دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ مدد کریں، ان کو سہولت کاری کا کردار ادا کریں کہ چلیں جی میں سی ایم صوبے کا، اور جنید اکبر صاحب اگر کوئی جلسہ جلوس کرنا چاہتے ہیں تو چلیں جی میں آپ کو اتنی فیسلٹی ایڈ کروا دیتا ہوں، اتنا آپ کو جو ہے کے لیے معاملات کو حل کروا دیتا ہوں۔ لیکن نہیں، وہ اپنی سیاست کرتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ کنٹروورشل بناتے ہیں۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو ہم آپ سے اب نہیں، یہ کئی مہینوں سے ہم آپ سے باتیں کرتے ہوئے آتے ہیں کہ اس میں جو ہے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بالکل ہی معاملات ان کے قابو نہیں رہے۔ وہیں پہ ہی جو عمران خان صاحب کے صاحبزادے ہیں، تو اس کا بھی اب ہم جو ہے وزیر مملکت طلال چودھری نے جو ہے وہ کلیئر کر لیا ہے، اگر وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں تو ویزا دینے میں ان کو حکومت پاکستان کو، ریاست پاکستان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کو وہ ویزا بھی مل جائیں گے، اور سر تمام تر معاملات جو ہے وہ ڈیل بھی ہو جائیں گے۔ اور علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے تو عمران خان نے بڑا واضح ہی کہہ دیا کہ جی اب ان کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ تو وہیں پہ ہی عمران خان صاحب کی جو اور اسٹیٹمنٹ آئی ہے، وہ اسٹیٹمنٹ یہ آئی ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو جو ہے وہ سیاسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، خاص کر کے مشال یوسف جئی کی جو نومینیشن ہے یا وہ سینیٹر منتخب ہوئی ہیں اس پہ باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ تو مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج تک جتنی بڑی اناؤنسمنٹ ہوئی ہیں جیل سے، وہ عمران خان نے علیمہ خان صاحبہ کے تھرو کروائی ہیں، اور اسی میں جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل پارٹی میں بھی بڑے مسئلے اٹھتے رہے ہیں، اور سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر گوہر، دیگر اس معاملے کو جو ہے وہ ڈیفینڈ ہی کرتے رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پبلکلی وہ ڈیفینڈ ہی کریں گے، لیکن اندر ہی اندر اس چیز کو کرٹیسائز بھی کرتے رہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے۔ میں آپ کو کچھ فیصلے بتا دیتا ہوں جو علیمہ خان صاحبہ نے آ کے اناؤنس کیے بعد۔ جی 24 نومبر کا دھرنا عمران خان کریں گے، علیمہ خان صاحبہ نے اناؤنسمنٹ کی۔ جی عمران خان صاحب کو جو ہے فلاں فیسلٹی نہیں ملتی، فلاں فیسلٹی ملتی، آ کے علیمہ خان صاحبہ بتاتی ہیں۔ جی 5 اگست کا دھرنا کریں گے، جی وہ بھی آ کے علیمہ خان صاحبہ بتاتی ہیں۔ فلاں بندے کو جو ہے نومینیٹ کر دیا ہے، وہ بھی علیمہ خان صاحبہ آ کے بتاتی ہیں۔ لیکن اب عمران خان نے ایک مرتبہ خود وہیں پہ ہی کنفیوژن کا شکار ہوتے ہوئے علیمہ خان صاحبہ کو روک دیا ہے کہ یہ اس طریقے سے نہیں ہوگا، تو فیصلہ آپ خود کریں کہ پاکستان تحریک انصاف وہ کس طریقے سے ڈیل کر رہی ہے اور کس طریقے سے آگے جا رہی ہے۔ تو یہ ہمارے پاس جو ہے آج اطلاعات تھی، تو اس پہ آپ دیکھیں، مزید بھی آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے گا۔